समझते हो, इफ़ यू कंट्रोल द फर्स्ट पार्ट ऑफ कैमल यानी विच इज द फेस, पूरा कैमल आपके पीछे चलता रहेगा. सो डे इज लाइक कैमल. इफ यू कंट्रोल द फर्स्ट पार्ट ऑफ द डे, सुब्हानअल्लाह, you control the whole day with khair and barakah and full of blessings. That's why it's important to control your youth and control your first part of the day, because याद रखें हमारी जो लाइफ है ना वो बनती है कुछ सालों को मिला के, और हमारे साल बनते हैं कुछ महीनों को मिला के, और हमारे महीने बनते हैं कुछ दिनों को मिला के, और हमारे दिन बनते हैं मॉर्निंग आफ्टरनून इवनिंग को मिला के. जो बंदा अपनी मॉर्निंग कंट्रोल कर लेगा और विन कर लेगा, ही विल विन हिज होल डे. So if you win your morning, you will win your complete life ultimately. एक और स्टोरी शेयर करता हूँ आपसे. अब्दुल्लाह इब्न मसूद रदियल्लाहु अन्हु फजर की नमाज़ पढ़ के अपने जो इबादत करके घर चले गए. कुछ लोग उनको मिलने के लिए आए. तो जब मिलने के लिए आए तो उन्होंने पूछा, अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने उनसे पूछा लोगों से कि क्या सूरज निकल आया है? तो उन्होंने कहा नहीं. तो अब्दुल्लाह इब्न मसूद ने जो अपने अस्कार करे थे उनको कंटिन्यू करते रहे. और जब दोबारा पूछा कि सूरज निकल आया तो उन्होंने देखा जी अब निकल आया है. तो क्या कहते हैं, अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें आज पार्डन कर दिया, आज के दिन हमें माफ़ कर दिया, और हमारे गुनाहों की वजह से हमें पनिश नहीं किया इस दिन में. ये अब्दुल्लाह इब्न मसूद कब कह रहे हैं? जैसे ही सूरज तुलू हुआ है, यानी इशराक का टाइम, अभी तो दिन का स्टार्ट है, लेकिन वो कह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह आज के दिन अल्लाह ने हमें माफ़ कर दिया और हमें अजाब नहीं दिया. विच मीन्स इज़ ये सलफ़ का फिक्स थी कि जिस तरह कि इंसान मॉर्निंग गुजारता है वो दिन उसी तरह गुजरेगा, और अल्लाह ताला भी इंसान के साथ वही मामला फरमाएंगे इंशाल्लाह ताला. सो विच स्टार्ट ऑफ द डे, सुब्हानअल्लाह. सो विन योर मॉर्निंग्स बाय मेकिंग आखिरा योर मेन कंसर्न. ये भी तक हमने बात की है. नाउ लेट्स टॉक अबाउट हाउ टू मेक आखिरा योर मेन कंसर्न. इट्स नॉट जस्ट अबाउट रीडिंग अ फ्यू थिंग्स एंड सेंटेंसेज. ना, इट्स अ कंप्लीट स्केड्यूल एंड अ रूटीन जो मैं आपसे शेयर करता हूँ इंशाल्लाह ताला. एक्शन प्लान क्या है? So you should start before Fajr time enters. You should start your day before the azan of Fajr. जब फजर का टाइम दाखिल, और ये मैं बता रहा हूँ बिगिनर्स लेवल. जो बंदा ट्रू और जेन्युइन है अपने लाइफ को जीतने में या आखिरत को अचीव करने में और आखिरत के बारे में कंसर्न है, वो एटलीस्ट 30 मिनट्स पहले फजर से कि अजान से पहले उठ जाए. ये बिगिनर्स लेवल है. शायद हम वेटरन लेवल की बात करने का टाइम मिला तो हमें बाय द एंड ऑफ द लेक्चर. और वो क्या करे, फजर की अजान या फजर का टाइम दाखिल होने से पहले 30 मिनट्स पहले उठ जाए और क्या कहे, अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने हेल्थ मुझे अता कर दी और मेरी रूह को मेरे सोल में वापस मेरी बॉडी में लौटा दिया, और मुझे ये तौफीक दी, मुझे अलाउ किया कि मैं तेरा जिक्र किया करूँ. एंड हाउ अमेजिंग इज़ द दुआ. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को जब भी उठते थे तो वो ये दुआ पढ़ते थे. बिकॉज वल्लाहि अज़ीम. So thank Allah subhanahu wa ta'ala for the blessings. Why? Because we want blessings to be preserved. हम चाहते हैं blessings रहें. And thanking Allah preserve blessings. Allah का शुक्र अदा करने से नेमतें preserve होती हैं. Successful people, smart Muslims, they know that the biggest guarantor of blessings is gratitude. जो चीज़ नेमतों को दवाम बख्शती है और longevity बख्शती है, वो क्या है? सुब्हानअल्लाह, वो अल्लाह का शुक्र है. सुब्हानअल्लाह. when you wake up, हम क्या करते हैं? सबसे पहले वज़ू करते हैं ना. एंड वज़ू सुब्हानअल्लाह इतनी अमेजिंग इबादत है कि हम ना बस ऐसे ही कर लेते हैं, हमें अंदाज़ा नहीं होता कि ये कितनी अमेजिंग इबादत है. और एक बहुत ही प्यारी और अमेजिंग और मीठी हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करते हैं अल्लाह ताला से, और ये हदीस कुदसी है भी, कि इन्नल्लाह ताला यक़ूल, रब्बुल आलमीन ख़ुद फरमाते हैं. किससे? मिन वराए हिजाब, जो हिजाब के पीछे हैं मखलूक. कौन? मलाइका. कहते हैं या मलाइकती, ए मेरे मलाइका, उन्ज़ुरू इला अब्दी हादा, इस बंदे को, जो मेरा बंदा है ना, जो रात को उठा है, मेरे लिए इसको देखो ज़रा. तरका फ़िराशहु व बिताअह, ये अपने बेड को इसने छोड़ा और इसने अपने कंफर्ट को छोड़ा. क्यों? क़ाम इला सलाति रग़बतन फ़ीमा इंदी, नमाज के लिए खड़ा होता है ये डिज़ायरिंग व्हाट आई हैव, जो मेरे पास जन्नत है उसको चाहते हुए. व शफ़क़तन फ़ीमा इंदी, और जो मेरे पास है जहन्नम उससे डरते हुए. मा सअलनी अब्दी हादा, जो मेरा बंदा मुझसे सवाल करेगा फ़हुव लहू, वो उसको अता कर दिया गया, वो उसको दे दिया गया. ब्यूटीफुल हदीस. सुब्हानअल्लाह. इंसान को हदीस याद हो ना तो इंसान को सुबह उठते हुए मोटिवेशन होती है और उसका दिल चाहता है कि मैं अल्लाह ताला के लिए यानी क़याम करूँ. मेरा रब मेरे बारे में मलाइका पे फ़ख्र कर रहा है और पर्सनलाइज्ड अटेंशन दे रहा है मुझे. और फिर जब इंसान
اٹھ کے اپنے آنکھوں پہ اپنے چہرے پہ ہاتھ ملتا ہے اور اٹھ کے دعا پڑھتا ہے تو وضو کرتا ہے جا کے. اور یاد رکھیے وضو صرف اس لیے نہ کیا جائے کہ میرا نماز پڑھنی ہے میں نے، بلکہ وضو اس لیے بھی کیا جائے کہ مجھ سے اگر گناہ ہوئے تو وہ دھل جائیں گے. سو واٹ از مائی اینڈ یور ریلیشن شپ ود وضو؟ کبھی کبھی ہوتا ہے نا کہ ہم نماز پڑھنے ہوتی ہے یا کچھ بھی تو ہم لگتا ہے ہم سوچتے ہیں وضو ہے یا نہیں ہے، کہیں وضو میں واش روم تو نہیں گیا تھا یا ایکس وائی زی. ہاں یہ مت سوچا کریں، یہ سوچا کریں کہ لاسٹ وضو سے اب تک میں نے کوئی گناہ تو نہیں کیا، میری آنکھوں سے، میری زبان سے، میرے کانوں سے کوئی گناہ تو نہیں ہوا تھا، ہاتھوں سے. اگر تو ہوا تھا تو چاہے وضو ہے یا نہیں کر لیا کریں انشاءاللہ. کیوں؟ کیونکہ جب انسان وضو کرتا ہے اس کے چہرے سے گناہ بہہ جاتے ہیں، حتیٰ کہ حدیث میں آتا ہے اس کے جو نیلز ہیں نا اس کے بیچ میں سے گناہ نکل کے بہہ جاتے ہیں. تو وضو صرف اس لیے نہ کریں کہ نماز پڑھنی ہے. وضو اللہ کے نبی تو ہر نماز سے پہلے وضو کیا کرتے تھے، اور تو فرض نہیں ہے، ضروری نہیں ہے، آپ ایک وضو کے ساتھ بھی 2-4 نمازیں پڑھ سکتے ہیں. بٹ وضو انسان اس لیے کرے کہ میرے گناہ دھل جائیں اور زیادہ ٹائم میری زندگی میں نہ گزرے کہ جب میرے پاس گناہ کا برڈن ہے. پھر انسان جب یعنی ابھی تو آپ کے دن کا آدھا پونا گھنٹہ گزرا ہے شروع کا، اور آپ کے لیے اتنا کچھ ہونا شروع ہو گیا. اللہ تعالیٰ پہ فخر کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے بارے میں بات کر رہے ہیں، آپ کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے گئے ہیں، آپ کے گناہ وضو کی وجہ سے معاف کر دیے گئے ہیں. ابھی تو دن کا سٹارٹ ہو رہا ہی ہے، اور پھر انسان 2 رکعتیں پڑھتا ہے، اور اس میں ایٹ لیسٹ کم از کم 10 آیات ہمیں پڑھنی چاہیے. تو سورہ کافرون اور سورہ اخلاص کو ملا کے 10 آیات بنتی ہیں. اور عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ جو شخص رات کو اٹھنے کے بعد یعنی تہجد میں 2 رکعتیں پڑھ لیتا ہے، یہ ان لوگوں میں شامل ہو جاتا ہے جس کے بارے میں جو رب کہتا ہے یہ میرے بندے عباد الرحمن ہیں، الذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. میرے عباد رحمان کے بندے کون ہیں؟ جو اپنی رات کو سجدہ اور قیام میں گزارتے ہیں. تو جو شخص 2 رکعتیں بھی صرف پڑھ لے، دیٹ پرسن کوالیفائز فار دیٹ کوالٹی آف عباد الرحمن. سبحان اللہ، ہم کیوں نہیں پڑھتے؟ اور ایک اور بہت امیزنگ حدیث، سبحان اللہ، آج کا دن احادیث اور امیزنگ احادیث کا دن ہے انشاءاللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من قام ب10 آیات لم یکتب من الغافلین. جو رات کو کھڑا ہوگا اسے صرف 10 آیات پڑھ لیں، اللہ غافلین میں سے اس کا نام مٹا دیں گے. اللہ اکبر. امیجن صرف 10 آیات، قل یا ایھا الکافرون، یا ایون فلق ناس کی 11 آیات ہیں بائی دا وے، وہ غافلین میں سے ہٹا دیا جائے گا. اور جو شخص جس نے 100 آیات پڑھ لی ان کو قانتین یعنی ڈیووٹڈ اوبیڈینٹ ورشپرز میں شامل کر دیا جائے گا، جو اللہ کے عبادت گزار لوگ ہیں اور اللہ کے قریب لوگ ہیں. ومن قام ب1000 آیہ، اور جس نے 1000 آیتیں پڑھی، کتب من المقنطرین، ان کو مقنطرین میں شمار کر دیا جائے گا. مقنطرین از ہیوج ریوارڈز والے، یعنی پہاڑوں کے برابر ریوارڈز والے. اللہ اکبر. 1000+ دینار کو ایک قنطار بولا جاتا ہے، اور مقنطرین امیجن وہ اتنے بڑے بڑے ریوارڈز لے جائیں گے. 2 رکعتیں پڑھنے کے بعد ابھی فجر کے ٹائم داخل ہونے سے پہلے the best thing you can do is استغفار کرنا ہے اس ٹائم پہ. کیونکہ قرآن اپنے جو اللہ کے قریبی لوگ ہیں ان کی کوالٹی بیان کرتے کہتے ہیں وبالاسحار هم یستغفرون.